अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली तिरमिज़ी हूँ, प्रोफेसर ऑफ ENT फैसलाबाद। आज हम साइनोसाइटिस पर बात करेंगे, तो वीडियो का आगाज़ करते हैं। साइनोसाइटिस इन्फ्लेमेशन है साइनसेस की। अब साइनसेस क्या होती हैं? साइनसेस हैं हमारा जो चेहरा है, इसकी जो हड्डियां हैं, इसके अंदर खाली जगह होती हैं, उनको हम पैरानेज़ल साइनसेस कहते हैं, जो नाक के इर्द गिर्द होती हैं। तो ये जो खाली जगह हैं, इनकी अंदर की जो लाइनिंग है या झिल्ली है, वो नाक की झिल्ली के साथ मिली हुई होती है एक छोटे से सुराख के ज़रिए, जिसको हम ऑस्टिया कहते हैं। तो जैसे कि नाक की झिल्ली है, वैसे ही इनकी झिल्ली भी अंदर की लाइनिंग जो होती है, वो गॉबलेट सेल होते हैं, ऐसे सेल जो जिनकी रतूबत खारिज करते हैं, और वो रतूबत आहिस्ता आहिस्ता नाक के अंदर आती है और उसके बाद पीछे से हमारे गले में से होके हमारे मिड में जाती रहती है। तो ये प्रोसेस चलता रहता है, और जो भी उसमें जरासीम वगैरह आते हैं, वो ये एक डिफेंस मैकेनिज़्म है ताकि वो जरासीम वहाँ से फारिग हो जाए। तो ये हमारे सर सामने पेशानी में साइनसेस होती हैं, उनको फ्रंटल साइनस कहते हैं। हमारे ये जो ऊपर का जबड़ा है, इसके अंदर जो साइनसेस होती हैं, उनको हम मैक्सिलरी साइनस कहते हैं, दोनों साइड पे एक। और हमारी आँख और हमारे नाक के दरमियान जो साइनसेस होती हैं, उनको हम कहते हैं इथमाइड साइनस। और एक साइनस हमारी पीछे होती है सफीनाइड साइनस के अंदर, सफीनाइड बोन के अंदर, उसको हम सफीनाइड साइनस कहते हैं। ये सारी की सारी साइनसेस नाक के अंदर खुलती हैं और उनकी रतूबत नाक के अंदर पहुंचती है। अगर किसी वजह से इनकी झिल्ली की सोजिश हो जाए, तो फिर हम उसको साइनोसाइटिस कहते हैं। ये साइनोसाइटिस 3 किस्म का हो सकता है। एक एक्यूट साइनोसाइटिस, जब मरीज़ की हिस्ट्री 4 हफ्ते से कम हो, और अगर 4 हफ्ते से 2 महीने के दरमियान हो, तो फिर हम उसको सब एक्यूट साइनोसाइटिस कहते हैं। और अगर इससे ज़्यादा हो, तो फिर हम उसको क्रॉनिक साइनोसाइटिस कहते हैं। इसकी वजूहात क्या होती हैं? ज़ाहिर है, ये सोजिश है तो इन्फेक्शन है। इन्फेक्शन नाक में होती है और वहाँ से साइनस में जा सकती है। तो सबसे पहले वायरसेस, जब भी वायरल इन्फेक्शन नाक में होती है, तो साथ में साइनस की इन्फेक्शन भी हो सकती है। और ये भी हो सकता है कि पहले वायरस की इन्फेक्शन हो और उसके बाद बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो, या स्टार्ट से ही बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाए। और उसके अलावा फिर मरीज़ में जो उसकी जो सीलिया है और उसका म्यूकस है, अगर उसमें कोई प्रॉब्लम है, तो उसमें उसको म्यूकोसीलियरी डिसऑर्डर जिसको हम कहते हैं, तो उसकी वजह से वो सीलिया प्रॉपर तरीके से रतूबत को नाक के अंदर नहीं भेज पाते, तो उसकी वजह से रुकावट होती है और उससे भी स्टेसिस और फिर इन्फेक्शन हो सकती है। अब इसकी वजूहात क्या हो सकती हैं, इसके यानी प्री डिस्पोजिंग फैक्टर क्या होते हैं, किन वजूहात की बिना पर ये इन्फेक्शन साइनस में हो सकती है? सबसे पहले तो ऑब्स्ट्रक्शन यानी रुकावट, जैसे कि एक मरीज़ है, उसके में बहुत ज़्यादा नाक की हड्डी टेढ़ी है, जिसने उसको उसके साइनस का जो सुराख है, जिसको हम ऑस्टियम कहते हैं, वो ब्लॉक किया हुआ है। फिर इसी तरह नाक के अंदर जो वदूद अपने होते हैं, टर्बिनेट्स, अगर वो बहुत बड़े हैं, उससे भी हो सकती है। और उसके अलावा नाक में अगर एलर्जी है, तो उसकी वजह से सोजिश होती है, तो उससे भी ऑस्टिया ब्लॉक हो सकते हैं। या कोई फॉरेन बॉडी यानी नाक में कोई चीज़ डाली हुई है, उससे भी हो सकती है। और उसके अलावा पॉलिप होते हैं, एबनॉर्मल वदूद होते हैं, उससे भी हो सकती है। और उसके अलावा जो मरीज़ की वैसे ही इम्यूनिटी अगर कम हो जाए, मतलब मरीज़ जो है उसमें कोई ऐसी बीमारी है जिससे उसमें चांसेस हो गए हैं कि उसको हर किस्म की इन्फेक्शन हो सकती है, जैसे कि उसको स्टीरॉयड दिए हुए हैं, जैसे उसमें कोई सिस्टेमिक डिसऑर्डर है जिससे उसकी अपनी दफाई सलाहियत कम हो जाती है, तो उससे भी इन्फेक्शन होगी। ऊपर वाली जो साइनस है, ये जबड़े के अंदर, जिसको मैक्सिलरी साइनस भी कहते हैं, इसमें एक बड़ी मेजर वजह डेंटल इन्फेक्शन भी हो सकती है। जो हमारा फर्स्ट मोलर टूथ है, वो बिल्कुल इसके साथ ही है। अगर उसकी रूट की इन्फेक्शन हो जाए, तो वो बड़ी आसानी से वो उस हड्डी को क्रॉस करके साइनस के अंदर जा सकती है। तो ये भी एक वजह है। साइनोसाइटिस की अलामात क्या है? इसमें फ़र्क है एक्यूट में और क्रॉनिक में। एक्यूट में सबसे ज़्यादा मरीज़ को दर्द होती है,
درد اس سائنس کے بھی اوپر ہوتی ہے، یعنی یہاں بھی ہوگی، یہاں ہوگی، یہاں ہوگی، جس سائنس میں انوالومنٹ ہے، اور اس کے علاوہ سر میں بھی درد ہوتی ہے، دونوں قسم کی، اور مریض جب سر نیچے جھکاتا ہے تو یہ درد بڑھ جاتی ہے۔ اسی طرح اس کی دن میں بھی مختلف سائنس کے حساب سے ویریشنز ہوتی ہیں، یعنی صبح کے وقت کوئی درد زیادہ ہوتی ہے اور کوئی دوپہر کو زیادہ ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اس مریض کو بخار ہوگا، اس کے علاوہ اس کا ناک بند ہوگا، ناک میں ریشہ آئے گا، اور ناک کے پیچھے ریشہ آئے گا، یعنی گلے میں بھی ریشہ گرے گا، جس کو ہم پوسٹ نیزل ڈرپ کہتے ہیں۔ یہ سائنس کی عام طور پر علامت ہے ایکیوٹ کی۔ جب کرونک سائنوسائٹس ہوتا ہے تو اس کو درد زیادہ تر نہیں ہوتی، لیکن اس کو ریشہ جو ہے وہ ناک میں نیزل ڈسچارج بہت زیادہ ہوتا ہے، اور وہ عام طور پر یلو کلر کا ہوتا ہے، اور وہ ریشہ گلے میں بھی گرتا ہے، اور اس کی وجہ سے گلے کو بھی خراب کر دیتا ہے، اور وہ اس میں بدبو بھی ہوتی ہے، جو مریض خود بھی محسوس کرتا ہے، اور بہت زیادہ ہو تو پھر اس کے ارد گرد جو لوگ ہیں وہ بھی محسوس کرتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اس کو سر میں درد رہتی ہے، ہیڈ ایک رہتی ہے، اور اس کو بخار ہو سکتا ہے، لیکن یہ عام طور پر لو گریڈ ہوتا ہے۔ تو یہ اس کا کرونک پرابلم چلے جاتا ہے جب کرونک سائنوسائٹس ہوتا ہے۔ اس کو ہم تشخیص کیسے کرتے ہیں؟ اس کی ظاہر ہے ہم ان علامات کو ہسٹری میں دیکھتے ہیں، اس سے مریض سے پوچھتے ہیں تو وہ ہمیں ان علامات کے بارے میں بتاتا ہے، یا ہمارے سوال پوچھنے پر کنفرم کرتا ہے۔ اس کے بعد ہم اس کا ایگزامینیشن کرتے ہیں۔ ناک کے اندر جب ہم عام طریقے سے ایگزامینیشن کرتے ہیں، اور اس کے بعد ٹیلیسکوپک ایگزامینیشن یعنی ہم کرتے ہیں، اس میں ہم کیمرے کے اوپر بڑا کر کے سارا ناک کے اندر سے دیکھ سکتے ہیں۔ تو نہ صرف ہمیں ڈائگنوسس ہم کر سکتے ہیں کہ سائنوسائٹس ہے ایکیوٹ یا کرونک، بلکہ ہمیں یہ بھی معلوم ہو سکتا ہے ناک کا ایگزامینیشن کرنے سے یہ کہ کون سی سائنس انوالو ہے، کون سی سائنس، یعنی فرنٹل سائنس ہے، میگزلری ہے، ایتھمائڈ ہے یا اسفینائڈ ہے، وہ ہم اس میں دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ اسی جگہ پر سے وہ پس آ رہی ہوتی ہے۔ اور اس کے علاوہ پھر ہم اس کے ٹیسٹ بھی کر سکتے ہیں، جس میں سب سے اہم، پہلے تو ایکس رے کیا جاتا تھا، لیکن اب چونکہ ایکس رے میں اتنی فائنڈنگ اتنی زیادہ کنفرمیشن نہیں کر سکتی، تو اس لیے بیسٹ یہ ہے کہ اگر کرونک سائنوسائٹس ہے تو پھر ہم سی ٹی اسکین کرائیں گے۔ اگر ایکیوٹ سائنوسائٹس ہے تو ہم اس میں ایکس رے پہ بھی گزارا کر لیتے ہیں، کیونکہ وہ عام طور پر 5-7 دن میں ویسے ہی ٹھیک ہو جاتا ہے علاج سے، تو اس لیے ہم سی ٹی اسکین اس میں نہیں کرواتے۔ لیکن کرونک سائنوسائٹس میں یہ لازمی ہے کہ ہم سی ٹی اسکین کرائیں، تاکہ ہمیں نہ صرف یہ معلوم ہو کہ کون سی سائنس انوالو ہے، اور اس کے علاوہ بیماری کتنی ہے، کیونکہ اس کے بعد ہم نے اس کی بنیاد پر علاج کا فیصلہ کرنا ہے۔ اب علاج کی بات کریں، ایکیوٹ سائنوسائٹس کا علاج زیادہ تر میڈیکل ٹریٹمنٹ ہوتا ہے، یعنی اس میں ہمیں عام طور پر کسی قسم کی سرجری کی ضرورت نہیں پڑتی۔ ہم اینٹی بائیوٹکس دیتے ہیں، اور پین کلر دیتے ہیں، اینٹی ہسٹامین دیتے ہیں، نیزل ڈیکنجسٹنٹس یہ دیتے ہیں، اور اس سے مریض کی جو کنجیشن ختم ہو جاتی ہے، انفیکشن ختم ہوتی ہے، سائنس ڈرین ہو جاتی ہے۔ اور عام طور پر ایکیوٹ سائنوسائٹس جو ہے اس میں ہم توقع کرتے ہیں کہ وہ 10 سے 15 دن میں مریض مکمل صحت یاب ہو جاتا ہے۔ اور اگر کرونک سائنوسائٹس ہو تو پھر ہمیں صرف میڈیکل ٹریٹمنٹ سے عام طور پر گزارا نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی ہم اسے کوشش کرتے ہیں، اور کم از کم 3 ہفتے ہم اس کو اینٹی بائیوٹک اور یہی انرجیزک، اور اس کے ساتھ ہم اس کو ڈیکنجسٹنٹس اور نیزل سپریز یہ ہم دیتے ہیں، اور لیکن اس میں ہم اینٹی بائیوٹکس کرونک میں کمبینیشن میں دیتے ہیں، تاکہ ہر قسم کے بیکٹیریا کو کور کیا جا سکے۔ اور اگر پھر بھی وہ کنٹرول نہ ہو، جو کہ کرونک سائنوسائٹس میں ایسا ممکن ہے، تو پھر ہم سرجری کرتے ہیں۔ تو سرجری میں اس کو ڈرین کیا جاتا ہے، یعنی پس کو صرف نکالا جاتا ہے، یا اگر زیادہ خرابی ہو تو پھر سائنس کو ناک کے اندر ہی سے مکمل اس کی بیماری کی صفائی کی جاتی ہے، اسی سائنس میں سے جس میں کہ یہ بیماری ہو۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو سے آپ کی معلومات میں بہت اضافہ ہوا ہوگا۔ تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔